आगे बढ़ते हैं और एक अहम खबर आपके सामने रखते हैं और बात पीपल्स कॉन्फ्रेंस पार्टी के चेयरमैन सज्जाद गनी लोन की करते हैं, क्योंकि दूसरा बड़ा बयान जम्मू को अलग करने के हवाले से सज्जाद गनी लोन साहब का सामने आया है और एक बार उन्होंने फिर से ये मुतालबा दोहराया कि जम्मू को कश्मीर से अलग किया जाए, इसकी उन्होंने वकालत की है। साथ ही साथ उन्होंने कहा कि मौजूदा हालात में ये मुतालबा जायज़ भी है और सज्जाद गनी लोन के मुताबिक उन्होंने मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में कश्मीरियों पर हमलों का मसला भी उठाया। साथ ही साथ उनका कहना था कि जो कीमत है वो कश्मीरी चुकाते हैं और फ़ायदा जो है वो दूसरे लोग उठाते हैं, इसलिए अब यही वक्त है और सही वक्त है कि जम्मू कश्मीर में जम्मू को कश्मीर से अलग किया जाए। इस मुतालबे को उन्होंने एक बार फिर से दोहराया है। सज्जाद गनी लोन अक्सर अपने सोशल मीडिया साइट पर आते हैं और पिछले कई महीनों से मुसलसल कई अहम मौजूओं पर वो गुफ्तगू करते रहे। कल महब मरकज़ डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला थे जिन्होंने डिक्सन प्लान और दीगर प्लानों का जिक्र करते हुए कहा कि जनाब ये नई पुरानी बातें हैं, अब इसको नहीं इम्प्लीमेंट किया जाता। फारूक साहब पर सवाल पूछते हुए सज्जाद गनी लोन साहब ने कहा कि जो कश्मीर प्रोविंस के नौजवानों के साथ इस्तेसाल हो रहा है इसकी भरपाई करेगा कौन, और फिर डेवलपमेंट के नाम पर जो चीज़ें उभर कर सामने आ रही है इसकी भरपाई करेगा कौन, और क्यों हम हमेशा कुर्बानी का बकरा बने और फायदा कोई और ले। सज्जाद गनी लोन मुहज़्ज़िब अंदाज में फारूक अब्दुल्ला से भी मुखातिब हुए और बुनियादी तौर पर अपने उस सवाल को बरकरार रखा जो सवाल उन्होंने साल 2025 में खड़ा किया, तब जब रिजर्वेशन का मामला सामने आया। अस्सलाम वालेकुम जनाब, बेशुस बह हाजिर युस यह जम्मू तो कश्मीर डिबेट जन घर में होर तह बयान योर तह बयान अथ मज वो फारूक सबन बयान। गोडनिची कथ वन बह, फारूक सब सोन बुजुर्ग, बहुत बखुदा वारिया इज्जत तमिस करान और मे टोट तह फारूक सब वारिया, मगर सियासत जुस तम सज तथ बह टोटल खिलाफ। फारूक सब दपान कि अस हेको न अलग सूझती तिक अस कुर्बानी दिसम जम तो कट्ठे थावन खतर तो सेकुलरिज्म खतर। फारूक सब गोडनिची कथ वन तुह बह कथ 1.5 करोड़ मुल्क हिंदुस्तानस मज आबादी, मसा मसा 60-70 लाख। मे वन तो पन्ने कत खुद बड़ कत कर क्या द्रामत सेकुलरिज्म ठेक तुलने दोह हद बदन कशरन अत मुल्क हिंदुस्तानस मज लय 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 मुसल तुलान। शुभ वन हे सेकुलरिज्म यह ये ठेक असी ठेक तुलमुत कुर्बानी कुस अत पे करो पत कत, मगर मे पाई आज न तो पगह तिक माहौल लोगमुत पन्ने ये आज बई ते गोडनिक लट सोचा तमो कुन कुन जाए मुआजना कोर्मुत कि जमिस सत रोजन सत कोता नुकसान ती नुकसान कुस बर। यह बरना लीडर किन बरन आम लुक किन बर नौजवान यमिस नौकरी मिलान। फारूक साहब बह वनो कथ अख तुह लग बयान और मे पाई ठीक 5 या 6 आस दपन यह बीजेपी करनामा या दिल करनामा। जनाब दिल करनामा कि दिल अत पे लायान वारिया। मे याद 2006 मज लिच मे किताब अचीवेबल नेशनहुड सफर नंबर 154 पे मे लिखमुत ऑप्ट आउट ऑप्शन, तथ मज मे ई लिखमुत। पे दुत मे बयान अल्लाह ताला दिन माफी तम दह कांग्रेस हुकूमत बह पृछ 4 किन 5 वर्षन कोरुक मे पासपोर्ट बंद। मे वाइफ पाकिस्तान तमिस पाकिस्तानी पासपोर्ट सह पाकिस्तान तमिस दुन 4 वर्यन योर इन कह। मे शुर तमो गोडनिक 3 वरी पाकिस्तान स्कूलस मज शुरू कर्म पढ़ाई तो दुक योर इन कह। सो इसलिए यह वन जो कह मुल्क हिंदुस्तानस यीतिस काल जम्मू कह वन तमिस अलाउड, मगर कशरिस तमिस तो कह चीज अलाउड अगर सह वन तमिस पटरावन नल नख। मे पाई यन पे मे ओतर पे वोन मे तोर फिक्र प्रॉब्लम गई शुरू मार ग चालू, तो इसलिए यम वन कि यह वन कशरन पाई। मकसद सु तो साफ फारूक साहब बस तुम मुखातिब ग बद अदबन सब वन यह खर्च जमिस सत थवन कि अत रिजर्वेशनो थ्रू हम सारे नौकरी तूर बह कर R&B कथ बह कर PH कथ बह कर बिजली हज कथ कि फंड्स तुम बराबर ग डिवाइड होर तो योर कि तूर कुन ज्यादा बह कर कथ तमिच बह कर वनकस नौजवानस ब्रोह कन नौकरियन हज कथ। मे वन तो खुदा सिंद पास
یہ خرچ کس کر برداشت، یہ کرے کوشر نوجوان برداشت، ون کیا مے دیز معافی، بہت بڑ ادبن ونان ژے ما چھ پائی بے روزگاری کیا گئی، تہ ما چھو گھر بے روزگاری وچمت اہن ژے تہ ملے پلیٹس پہ سی ایم صاحب سون تمس تہ ملیو پلیٹس پہ ون با قرآن یتھ دلس پہ تھے ات اگر ایم سی عمر صبس آز رکن ایس ایس آر بی یس من پی ایس ایچ کتھی بہن پی سہ گئی تمس ملیا نوکری تب تمس مل کی اگر وہ چیز بچس نوکری ژے کیا باقی بچن دشمن بن تمن تہ نوکری ضرورت، تمن تہ خواب کہ تم بناوان مکان، شر آسان مالس ماج خیال تھاوان۔ ایک چیز کا جواب دیجئے کہ یہ جو ریزرویشن سے ساری نوکریاں وہاں جا رہی ہے ات امیک ازال کس کر، امیک خرچ کس کر برداشت۔ باقی بہت ونو کت اس تھی ونان چھو قربانی یا خون اس گومت یہ تہ قربانی اگر ژٕ 47 تہ ونکھ بہ نس تمن من خطر تیار کہ ژٕ ون حظ میں جیمس من کم سن قتل غارت گو، ژٕ ون حظ پلیز آپ مجھے بتا دیجیے۔ اور آج تک وہی چل رہا ہے۔ اگر ژٕ آز کشرن بائن لایا ہندوستان مز ملک ہندوستان مز اس جمک اس خلاف دہے کمپین چلاوان ہے ام چھ ملکس خلاف اس ملکس ست یہ الگ کت یل اگروادین خلاف لڑن یژھان تم سات کوشر مسلمان برو برو پلسس من 90% کوشر مسلمان شہید گومت تم سات چھ ات آسان کی مے ون تہ اکی کت اس اس مار پیٹ گژھان ات مز ما یمن ہند تہ رول کن نت کن جائے یل دہے 10 لٹ 15 لٹ ونو ہے مارک ہا ہے ختم ہا کرک ہے کوشر ہا گلک بہت ونو تہ کت یت اگر کان ظلم چھ گومت سو چھ سچی ژور سۭتۍ گومت اگر سچیتس من تہ ژور کریو نہ کی بخدا نز یہ بندوق کی اگر بندوق یہ نہ کی لک لچھ نز آسن آز قبرن مز کی لک زلش نز آسان جیل گمت کی یت نز آسان نہ منڈ کی ساس بز یتیم نز آسان ساس بد کی ژٕ کر حظ تمن ہز کت ژٕ وچھ حظ ونیک تان نہ حظ پرژھنے غنی لون روایتی انداز میں ڈاکٹر فاروق عبداللہ کو سن 47 سے 2025 تک کی سیاست سناتے ہوئے نظر آئے اور کہا کہ وقت ہے کہ جو آواز کشمیر سے لے کر جموں تک اٹھ رہی ہے اس کو آگے بڑھایا جائے اور مکمل طور پر حل اس کا ڈھونڈا جائے۔